खुदावंद यसु मसीह के अजीम नाम में आप सबकी खिदमत में लाहौर पाकिस्तान से पादरी अमजद नियामत का सलाम पहुँचे। मैं उम्मीद करता हूँ कि आप सब खैरियत से होंगे और मेरी तरफ से और मेरे ख़ानदान की तरफ से आप सबको गुज़श्ता क्रिसमस और नया साल बहुत बहुत मुबारक हो। अभी थोड़ी देर बाद मैं आपको बताऊंगा कि नए क्रिसमस के मौके पर जो है वो मैं आपके साथ क्यों जो है वो क्रिसमस की ग्रीटिंग शेयर ना कर सका और कुछ वजूहात कुछ परेशानी थी, लेकिन खुदा का शुक्र है, खुदा के फजल से और आपकी दुआओं से उस परेशानी से मैं निकला हूँ। मैं और मेरी कलीसिया मैं अभी शेयर करूँगा और मैं उम्मीद करता हूँ कि आप सब जो है वो खैरियत से होंगे और ये क्रिसमस और नया साल में आप दाखिल हुए हैं। मेरी दुआ और ख्वाहिश है खुदा आपको बरकत दे और अपने जलाल और अपनी बुजुर्गी के लिए इस्तेमाल करे। जहाँ तक बेशुमार खुशियाँ और बरक़ात हमें क्रिसमस के मौके पर खुदा ने दी हैं और एक बहुत बड़ा त्यौहार जो पूरी दुनिया में खुदावंद यसु मसीह की वलादत के सिलसिले में पूरी दुनिया भर के मसीही और खुदावंद यसु मसीह को प्यार करने वाले लोग सेलिब्रेट करते हैं, उसी जोश व खरोश और ईमान के साथ और अकीदत के साथ पाकिस्तान में भी जो है वो क्रिसमस खुदावंद यसु मसीह की वलादत का दिन जो है वो बड़े जोश व खरोश के साथ सेलिब्रेट किया गया। लेकिन अफसोस के साथ ये कहना पड़ना चाहते हैं कि बताना चाहता हूँ कि लाहौर में ही क्रिसमस के मौके पर या 24 दिसंबर या 25 दिसंबर के मौके दिन जो है वो तीन चार वाक़यात जो हैं वो लाहौर में हुए। मसलन एक वाक़या जो है वो कैंट में हुआ। कैंट एक चर्च पर जो है वो मुस्तहिल अफराद ने जो है वो चर्च पर हमला करने की कोशिश की और बदनज़मी पैदा हुई। इसी तरह जो है वो 25 दिसंबर के दिन जो है वो चुंगी अमर सदू जो लाहौर का इलाका है, जनरल हॉस्पिटल के पास जो है वहाँ पर इबादत के बाद मसीही बेटियाँ और बच्चे जो है वो तफरीह के लिए झूले वगैरह लेने के लिए गए, तो वहाँ पर जो है वो नॉन क्रिश्चियंस शरपसंद लोगों ने लड़कियों के साथ बदतमीज़ी की, नाजेबा पिक्चर्स बनाई, अपने दोस्तों को सेंड की। फिर वहाँ पर लड़ाई हुई, झगड़ा हुआ, बलवा हुआ और 8-10 क्रिश्चियंस नौजवानों को मारा पीटा और उनके सर और हाथ तोड़े गए। ये भी एक मसला हुआ। फिर शेखपुरा मोटरवे पे जो है वो एक मसीही के घर में डाकू चोर घुस आए। जब उनको पता चला कि ये मसीही घराना है तो उनके माँ बाप और ख़ानदान के अफराद के साथ सामने जो है वो छोटी मसीही एक बेटी को जो है वो बेआबरू किया गया, उसके साथ दरिंदगी की गई, उसकी जो है वो अज़मत को लूटा गया। और ये सारे वाक़यात, और हम इन सारे वाक़यात की पुरज़ोर अल्फाज में मज़म्मत करते हैं। और इसी तरह जो है वो 24 दिसंबर को सेंट पीटर प्रेस्बिटेरियन चर्च बिलालगंज में भी एक बहुत बड़ा वाक़या जो है वो हुआ। बहुत बड़ा जो है वो साजिश की गई, लेकिन खुदा के फजल से वो जो है वो साजिश को खुदा ने नाकाम बनाया और उसको उस वक्त। और आपने 24 दिसंबर को एक मेरी वीडियो देखी होगी फेसबुक पे, तकरीबन को 40 मिनट की थी वीडियो, वो मैं आगे जाके आपको बताता हूँ। मैं आपसे दरख्वास्त करना चाहता हूँ कि इस वीडियो को दूसरे को साथ शेयर करें और बड़ी संजीदगी के साथ इन सारे हालात का जायज़ा लें, बड़ी संजीदगी के साथ इस पर गौर व खौस करें, बड़ी संजीदगी के साथ फिर दुआ करें और कोई सोचें, लाहे अमल बनाएं कि इस पुरतशद्दुद मुआशरे में जहाँ पर अदम बर्दाश्त की कमी है, जहाँ पर कबूलियत की कमी है, दूसरे मज़ाहिब को जो है वो कबूल करना लोगों के लिए बहुत बड़ा एक मसला है। और इसके साथ साथ मैं आपको ये कहना चाहता हूँ, जहाँ पर चंद एक अनासर जो हर दौर में होते हैं और वो मुख्तलिफ लोगों को राज़ी खुश करने के लिए और अपनी जगह बनाने के लिए ये स्टेटमेंट देते हैं कि हमारा माशरा जो है वो मजहबी अक़लियतों के लिए जन्नत है। और मैं ये कहना चाहता हूँ कि ये इस सदी का सबसे बड़ा झूठ है, इस सदी का सबसे बड़ा झूठ है। और यहाँ पर मजहबी अक़लियतें जो हैं वो
بالکل محفوظ نہیں ہے. آئے دن جو ہے وہ جبری مذہب تبدیلی، آئے دن جبری اغوا، آئے دن بچیوں کے ساتھ، مسیح لڑکیوں کے ساتھ اور ہندو اور دیگر مذہبی اقلیتوں کے ساتھ جو ہے وہ ان کو تشدد کا نشانہ بنایا جاتا ہے. ہماری حکومت کوئی بھی ہو، جہاں تک میں نے ہوش سنبھالا ہے، جہاں پاکستان میں بسنے والی اقلیتوں کے مسائل حل کرنے میں ناکام ہو چکی ہے. یا تو ان کے قریب کی اینک جو ہے وہ کمزور ہے، یا یہ جان بوجھ کر مسیحیوں کے مسائل نہیں سمجھتے اور نہ ان کے مسائل کو حل کرنا چاہتے ہیں. اور ہم تو بس خدا کے فضل اور اس کے رحم و کرم پر اس معاشرے میں رہ رہے ہیں. 24 دسمبر کو جو ہوا، سینٹ پیٹر پریسبٹرین چرچ میں میرے ایلڈر امجد یونس ان کا نام ہے، انہوں نے جو ہے وہ اپنے چرچ کی دیوار پر جو ہے وہ ایک کرسمس کا جو ہے وہ بینر لگایا جس پر لکھا ہوا تھا کرسمس اور نیا سال مبارک ہو. اہل وطن کو کرسمس اور نیا سال مبارک ہو. اور نیچے جو ہے وہ ایک آیت مبارکہ، بائبل مقدس کی ایک آیت مبارکہ لکھی تھی جو میں آپ کو پڑھ کر سناتا ہوں. مقدس لوکا کی انجیل، اس کا پہلا باب اور اس کی 26ویں، اس کی 31ویں آیت میں لکھا ہے: اور دیکھ تو حاملہ ہوگی، تیرے بیٹا ہوگا، اس کا نام یسوع رکھنا، وہ بزرگ ہوگا، خدا تعالیٰ کا بیٹا کہلائے گا، اور خدا اس کے باپ داؤد کا تخت اسے دے گا، اور وہ یعقوب کے گھرانے پر اب تک بادشاہی کرے گا، اور اس کی بادشاہی کا آخر نہ ہوگا. یہ آیت مبارکہ جو ہے وہ اس بینر پر لکھی ہوئی تھی. تو ایک شر پسند شخص آیا ایلڈر امجد یونس کے پاس، اور انہوں نے کہا کہ یہ آپ کیا لگا رہے ہیں بینر پہ آیت، یہ کیوں لگا رہے ہیں؟ یہ آپ خداوند یسوع مسیح کو خدا کا بیٹا کہہ رہے ہیں، یہ بہت بڑا کفر ہے. ہم اس آیت کو، اس بینر کو نہیں لگنے دیں گے، کسی بھی صورت میں نہیں لگنے دیں گے، آپ اس کو اتاریں. انہوں نے پھر مجھے فون کیا، میں نے کہا کہ آپ بینر لگائیں، میں آ رہا ہوں. میرا گھر چرچ سے تقریباً آدھے گھنٹے کی مسافت پر ہے. میں فوراً بائک پہ گیا، اور میں جب وہاں پہ گیا اور ایک شخص نے، ایک غیر مسیحی شخص نے مجھے ٹیلی فون کیا. میں اس کے پاس گیا، میں اس سے بات کی، اور انہوں نے کہا جی کہ بہت بڑا بلوا یہاں پر ہوا ہے، بہت سارے لوگ جمع ہوئے ہیں، وہ اعتراض کر رہے ہیں کہ آپ شرک کر رہے ہیں، آپ خداوند یسوع مسیح کو خدا کا بیٹا کہہ رہے ہیں، ہم کسی صورت پر بھی یہاں پر اس بینر کو نہیں لگنے دیں گے. میں نے ان سے بڑے پیار سے بات کی. میں کہ محترم، میں پاکستانی ہوں، پاکستانی آئین کے مطابق تمام مذہبی اقلیتوں کو اپنے عقیدے کے مطابق عبادت اور زندگی بسر کرنے کا مکمل حق حاصل ہے. آپ ہمیں کیوں اس طرح تھریڈ کر رہے ہیں، کیوں پریشان کریں؟ ہمارا کرسمس ہے. انہوں نے کہا جی یہ ممکن نہیں ہوگا، آپ اس کو اتار لیں تو آپ کسی سے مشورہ کر لیں. میں کہا اچھا چلیں، کوئی ذمہ دار بندہ آئے، مجھ سے بات کرے، پھر میں دیکھتا ہوں، سوچتا ہوں. میں جب اس کی دکان سے باہر ہی نکلا تو لوگ جمع ہونے شروع ہو گئے، اور وہاں پر ود ان منٹس، 2-4 منٹس میں ہی تقریباً 400-500 لوگ جو ہیں وہ جمع ہو گئے. اور ان 2 افراد نے، جن کا نام میرے پاس ہے، علم ہے، وقت آنے پر یہ بھی میں بتاؤں گا، اور انہوں نے لوگوں کو اتنا زیادہ جو ہے وہ مشتعل کر دیا، اتنا زیادہ جو ہے وہ ان کے دلوں میں نفرت بھر دی کہ 2-4 منٹوں میں ہی 400-500 لوگ جو ہیں وہ جمع ہو گئے. اور ہر شخص جو ہے وہ مجھ سے بحث کر رہا تھا کہ آپ اس کو اتاریں، نہیں اتاریں، ہم یہ کر دیں گے، وہ کر دیں گے، جو وہ روایتی الفاظ میں تھریڈ کرتے ہیں، اور ہم یہاں پہ یہ کر دیں گے، ہم اپنے پرچے بھی لیں گے، پرچے کروائیں گے بھی، تھانے بھی جائیں گے، ہم اپنے مذہب کے لیے مرنا اور مارنا سب کرتے ہیں، ہم یہ نہیں ہونے دیں گے، ہم اپنے مذہب کے لیے مر بھی سکتے ہیں، مار بھی سکتے ہیں. یہ ساری باتیں جو ہیں وہ لوگ، کوئی نہ کوئی، بے شمار لوگ تھے، کوئی نہ کوئی 1-2 باتیں میرے ساتھ کر رہا تھا، اور میں وہاں پر تھا، اور میرے ساتھ میرے ایلڈر امجد یونس اور 1-2 اور کلیسیا کے لوگ تھے. اور ایک شخص نے مجھے کہا کہ جی اس آیت مبارکہ سے ہمارا ایمان اور ہمارا جو ہے وہ جذبات مجروح ہوتے ہیں. میں پھر ان سب کی باتوں کو سننے کے بعد پھر میں ان کو جواب دیا. خدا کے فضل سے خدا نے مجھے زبان بھی دی ہے اور دلیری بھی دی ہے.
मैं इसके लिए खुदा का पाक रूह का शुक्र अदा करूँ। मैंने कहा था कि सिर्फ जज्बात मुसलमानों के, आप लोगों के मजरूह होते हैं, दूसरे इस दुनिया में किसी शख्स का कोई जज्बात मजरूह नहीं होते। आपने ये जो हुल्लड़बाजी कर दी है, इससे मेरा और मेरे मसीही कौम के ईमान और जज्बात मजरूह नहीं हुए। हमारी खुशी के मौके पर आपने इतना बड़ा बलवा बना दिया है, मसला बना दिया, इससे हमारे जज्बात मजरूह नहीं हुए। मैंने कहा ये मेरा अकीदा और ईमान है, मैं इस पर कायम हूँ। आप ईमान के लिए मरना जानते हैं, मारना जानते हैं, लेकिन मेरी तालीम, मेरे खुदावंद यीशु मसीह की तालीम ये है कि हम भी अपने ईमान के लिए मरना जानते हैं, हम मारना नहीं जानते। मेरे खुदावंद यीशु मसीह ने दूसरों को कत्ल करने की तालीम नहीं दी, बल्कि खुद मसीह के लिए दुख उठाने और मरने के लिए तैयार होने के लिए हमें तालीम दी, और हम इसके लिए तैयार हैं। लेकिन मसला ये है कि ये मुल्क आपका भी उतना है, मेरा भी उतना है, लिहाजा ये बैनर नहीं उतरेगा जिस अंदाज से आप इसको उतारना चाहते हैं। फिर एक ने कहा जी हम आपसे कहते हैं ये वो। मैं क्या, प्यार से बात करें, फिर सोचते हैं, और कोई जिम्मेदार बंदा है, मैं आपके कहने से इस बैनर को नहीं उतारूंगा। मैं उनसे बात करके उन्होंने कहा जी देख लेते हैं फिर, और उन्होंने कहा कि अभी हम मसाजिद में ऐलान करते हैं और लोग इकट्ठे हो जाते हैं। तो मैंने उनको कहा कि आप करें ऐलान, फिर आप अगर ऐलान करना चाहते हैं तो देख लेते हैं, मैं भी फिर सोचता हूँ क्या करना है मुझे। सो कहने का मतलब है ये है हमारा मुआशरा, ये है हमारी सोसाइटी, ये है दावे वो जहाँ पर जो है वो लोग कहते हैं जी पाकिस्तान में बसने वाली मजहबी अक़लियतें जो हैं वो मुकम्मल तौर पर आज़ाद हैं और ये उनके लिए जन्नत है। एक बैनर हमारा ये देख नहीं सकते, एक और अपने चर्च की दीवार पर जो है वो हम बैनर लगा रहे हैं, और वो इनको जो है वो भाता नहीं है, पसंद नहीं है, और वो लगाना नहीं चाहते, और बने हैं दावेदार के पाकिस्तान जो है वो, हमारा माशरा जो है वो मजहबी अक़लियतों के लिए जन्नत है। इन दिनों में इंतहा पसंदी और अदम बर्दाश्त इस हद तक भर गई है कि जो लोग पाकिस्तान में रहते हैं और जो बाहर भी पाकिस्तान के हालात से वाकिफ़ है वो अंदाज़ा लगा सकते हैं। फिर मैं जब यहाँ से चला था अपने घर से, तो मैंने पुलिस को फ़ोन किया, और मैं अफसोस के साथ ये कहता हूँ कि पुलिस 2 घंटे लेट आई, और वहाँ पर मैं अकेला ही लोगों को फेस कर रहा था, और चर्च की ख़वातीन जो हैं वो बेचारी रो भी रही थी, चिल्ला भी रही थी, और मुतालबा भी कर रही थी कि हमारा पाकिस्तान है और हम यहाँ पर इस बैनर को नहीं उतारेंगे। और फिर मैंने एक वीडियो बनाई जो 40-45 सेकंड की है, और जब मैं ये बना रहा था तो कुछ जो है वो इंतहा पसंदों ने मेरा ज़बरदस्ती मोबाइल छीना, मुझे धक्के दिए और मोबाइल छीना, और उन्होंने कहा आप वो वीडियो देख भी सकते हैं कि ए वीडियो बना के की करेंगे, ये करेंगे वो करेंगे। मैंने उनको कहा कुछ नहीं करना, और फिर उन्होंने मेरा मोबाइल छीन भी लिया और हाथापाई भी होने लगी। फिर चंद लोगों ने जो है वो मोबाइल मुझे वापस भी दिलाया, और जब मैंने देखा कि हालात मेरे कंट्रोल से बाहर होते जा रहे हैं, 2-3 घंटे उन लोगों के साथ गुफ्तगू करते हुए, और आस्ता आस्ता लोग जो है वो बढ़ते जा रहे थे, हजूम बढ़ता जा रहा था, तो फिर मैंने मुनासिब जाना और मैंने कि इस बैनर को फ़ौरन उतारा जाए, वरना हालात जो है वो ज़्यादा कशीदा और कुछ ज़्यादा मसला बढ़ सकता था। फिर मैंने पुलिस को फ़ोन किया और पुलिस आई, और उन्होंने फिर लोगों को समझाने की कोशिश की, लेकिन लोग समझने से बाहर थे, समझ नहीं पा रहे थे। उसके बाद हम SHO के पास चले गए, SHO साहब से मुलाकात हुई, और उन्होंने मुझे कहा कि भाई साहब फ़लाँ शख्स के साथ बैठ के बात हल कर ले। मैंने कहा जी आप ऑफिसर हैं, SHO हैं इस इलाके के, आप बताएं क्या करना। उन्होंने कहा भाई साहब कि आप ऐसा करें कि इसको उतार लें और इसको चर्च के अंदर लगाएं। मैंने उनको फिर कहा मैं क्या मोहतरम, ये मुल्क हमारा है और आप पढ़े लिखे हैं, और मैं चाहता था कि कोई पढ़ा लिखा और ज़िम्मेदार शख्स मेरे साथ बात करे। तो मैं ये बताना चाहता हूँ कि ये है मजहबी अक़लियतों के मसावी हकूक़ जो आप हमें दे रहे हैं। मैंने कहा जी अमेरिका में, दुनिया के दीगर ममालिक में मुसलमानों की ईद होती है तो वहाँ पे चर्चेज़ में आपको जगह दी जाती है कि नमाज़ पढ़े। उसके बाद शाम की जब जंग हुई और किसी मुसलमान मुल्क ने जो है वो मुसलमानों को अपने मुल्क में आने की इजाज़त नहीं दी,
تو کینیڈا کے پرائم منسٹر نے اپنے بارڈر کھولے اور مسلمانوں کو قبول کیا. اسی طرح نیوزی لینڈ میں جب مسجد میں حملہ ہوا تو پرائم منسٹر نیوزی لینڈ نے مسلمانوں کو کتنا تحفظ دیا. یہ ملک تو مسیحیوں کے ہیں، لیکن مسیحیوں کا کردار دیکھیں، ان کی محبت دیکھیں آپ کے ساتھ. اور میں پاکستانی ہوں، میں نے پاکستان بنانے میں میرے آباء و اجداد نے برابر کا رول ادا کیا ہے. استحکام پاکستان میں آج تک ہم یہاں پر کھڑے ہیں اور ہمارے ساتھ یہ ہو رہا ہے. تو پھر ایک بندہ بولا، اس نے کہا جی ہم کسی صورت میں بھی یہاں پہ نہیں لگنے دیں گے. تو ایس ایچ او نے پھر اس کو دھمکا دیا اور دھمکایا اور سمجھایا کہ یہ برابر کے شہری ہیں. خیر اینی وے وہاں پہ مختصر یہ کہ پھر انہوں نے کہا جی میں آپ کے ساتھ چلتا ہوں، آپ بینر اندر لگا دیں. میں جب ان کے ساتھ آ رہا تھا تو مجھے لگتا ہے کہ کسی نے ایس ایچ او صاحب کو فون کیا. پھر جو بینر وہ چاہ رہے تھے کہ چرچ کی اوپر دیوار پر لگایا جائے، وہاں سے بھی انہوں نے لگانے سے منع کیا اور ان کا جی نیچے لگا دیں. اچھا قصہ مختصر، میں نے سوچا کہ چونکہ ہم اس اب بات کو سمیٹے وائنڈ اپ کریں، چونکہ شام کی عبادت مڈ نائٹ سروس جو ہے وہ 24 تاریخ کو ہونا ہے اور 25 کو کرسمس کی مین عبادت ہونی ہے. اگر ہم اس سٹرگل میں اور جھنجھٹ میں اور پڑ جائیں گے تو پھر ہماری یہ دونوں عبادتیں نہیں ہو سکیں گی. اور یقین جانیں بلال گنج کی کلیسیا کے لوگوں میں بہت زیادہ خوف تھا. اینی وے خدا کا فضل سے پھر ہم نے دعا کی اور رات کو 11:15 بجے پھر 100 بندہ موٹر سائیکلوں پر نعرے لگاتا ہوا آ گیا. چند ایک پولیس والے تھے وہاں پہ. میں نے پھر ایس پی سیکیورٹی کے جو پی اے ہیں ان کو فون کیا. انہوں نے پھر کچھ پولیس بھیجی اور ایک دو مقامی غیر مسیحی لوگوں نے اس ہجوم کو جو ہے وہ ڈسپرس کیا، ان کو وہاں سے ہٹایا. اور یہ سارے حالات تھے. یہ سارا بتانے کا مقصد یہ ہے کہ ایک تو میری اس ویڈیو سے جو 40 سیکنڈ کی ویڈیو تھی، اس کے بعد بہت سارے لوگوں نے مجھ سے رابطہ کیا اور پوچھ رہے تھے کہ کیا واقعہ ہوا. اور بہت سارے لوگ جو ہے وہ سو میں نے مناسب جانا کہ یہ ساری چیزیں جو ہے وہ آپ کے ساتھ شیئر کروں. میں کہنا چاہتا ہوں کہ میں اس واقعے سے بڑا ڈسٹرب ہوا ہوں کہ ہمیں اپنے ہی ملک میں ہمارے ساتھ مسیحیوں کے ساتھ یہ کیا جاتا ہے. میں اس کیس کو یہاں پر ختم نہیں کروں گا. میں اس پر جو ہے وہ ایک ڈبیٹ کروں گا، ایک اپنی لیڈرشپ کے ساتھ، مسلم لیڈرشپ کے ساتھ بات چیت کروں گا اور ہائی آفیشلز گورنمنٹس کے ساتھ کہ یہ کہاں ہے فریڈم آف ریلیجن کے دعوے دار، ٹھیک ہے، کہاں ہے کہ میں پاکستان مذہبی اقلیتوں کے لیے جنت ہے. یا تو وہ ہمیں مکمل تحفظ دیں یا اس قسم کے ڈرامے بازی اور بیانات سے گریز کریں. آپ جانتے ہیں کہ ہندوستان کیوں تقسیم ہوا تھا؟ قائد اعظم محمد علی جناح نے فرمایا تھا کہ مسلمان لیڈرشپ نے کہا تھا کہ یہاں پر 2 قومیں رہتی ہیں اور ان کا رہن سہن فرق ہے. اگر وہاں پر آپ کمفرٹیبل نہیں تھے تو ہم یہاں پر کمفرٹیبل نہیں ہیں. ہمیں کیا اب سوچنا ہے؟ پاکستانی مسیحیوں سے میرا سوال ہے، ہمیں اب کچھ سوچنے کی ضرورت ہے. یا تو حکومت وقت ان انتہا پسند لوگوں کو ایجوکیٹ کریں، سمجھائیں، تعلیم دیں، ان کو بتائیں، ان کو سکھائیں، ان کے خلاف ایکشن کریں، جو کچھ بھی کرنا چاہتے ہیں وہ کریں. یا پھر مسیحیوں کو الگ صوبہ دے دیں جہاں پر وہ آزادی کے ساتھ اپنی عبادات کر سکیں. آپ اس کے بارے میں ذرا رائے بھی دیں. یا تو ان لوگوں کے جن کی وجہ سے جو ہے وہ پاکستان کا نام بدنام ہوتا ہے. آپ کو پتہ ہے میں تو پاکستان کے کسی بھی حصے میں بلکہ دنیا میں کہیں کوئی واقعہ ہو کسی بھی مذہب کے ساتھ ہو، میرا پروٹیسٹ جو ہے وہ فیس بک پہ ریکارڈ ہوتا ہے. لیکن اس واقعے کو ہم 2 وجوہات تھی. ایک تو ہم کرسمس کی عبادات کو ڈسٹرب نہیں کرنا چاہتے تھے اور دوسرا پاکستانی امیج کو خراب نہیں کرنا چاہتے. ان لوگوں نے تو خراب کیا اور ہم نے اس ساری چیزوں کو جو ہے وہ فیس بک پہ یا سوشل میڈیا پہ نہیں ڈالا. میرے پاس ریکارڈنگ بھی ہے، سارا کچھ بھی ہے ہجوم کی، لیکن میں نے اس کو نہیں ڈالا
क्योंकि मैं एक मुहिब वतन पाकिस्तानी हूँ और मैं अपने मुल्क की सलामती चाहता हूँ। लेकिन हुकूमत वक्त से दरख्वास्त है कि वो पाकिस्तानी मसीहों के और मजहबी अक़लियतों के मसाइल को देखें और उनका हल करें। अब लेकिन हमारा मुआशरा जो है वो कायद आज़म का बानी पाकिस्तान की तस्वीर तो अपने दफातर में सजाते हैं, अब उनके मज़ार पर जाकर फूल चढ़ाते हैं, दुआएं करते हैं, लेकिन उनके अरशादात और फरमान जो उन्होंने कहे हैं उन पर हमने कोई अमल नहीं करना। 11 अगस्त की तकरीर बानी पाकिस्तान की बड़ी काबिल ज़िक्र है और मैं एक बार फिर आपके सामने दोहराना चाहता हूँ, जिसमें कायद-ए-आज़म मोहम्मद अली जिन्ना ने फरमाया कि यहाँ पर हर शख्स जो है वो आज़ाद है अपने चर्च जाने के लिए, मंदिर जाने के लिए, मस्जिद जाने के लिए, रियासत का इसके साथ कोई सरोकार नहीं है। सो हुकूमत वक्त सिर्फ इतना ही कर दे कि कायद-ए-आज़म बानी पाकिस्तान के इस नज़रिए जो उनकी विजन थी, जो कायद का पाकिस्तान था, हमें वो पाकिस्तान चाहिए। हमें ना नया पाकिस्तान चाहिए ना पुराना पाकिस्तान चाहिए, हमें कायद का पाकिस्तान चाहिए, जिसके लिए मेरे बुजुर्गों ने कायद-ए-आज़म बानी पाकिस्तान का जो है वो साथ दिया था। आज तक वो नहीं बन सका। मेरी आपसे दरख्वास्त है कि कायद-ए-आज़म मोहम्मद अली जिन्ना की तस्वीर को अपने दफातर में सजाने, उन पर फूल चढ़ाने और उनके मज़ार पर दुआ करने की बजाय उनके विजन को प्रमोट करें, उनके विजन को प्रमोट करें। अब मैं आपसे दरख्वास्त करना चाहता हूँ, खुदा का फजल है कि बहुत बड़ा हंगामा और मसला हुआ था, खुदा ने अपने फजल से उस सारे मसले को हल किया है, लेकिन मुझे और मेरी कलीसिया को आपकी दुआओं की ज़रूरत है। अगली वीडियो में कुछ और मसाइल आपके साथ शेयर करूँगा। थैंक यू वेरी मच।